नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द वॉइस ऑफ कश्मीर और कश्मीर ऑनलाइन हया जावेद के साथ। पिछले कई दिनों से जैसा कि आपको मालूम है कि ट्रांसपोर्ट के एतबार से यहाँ पे कुछ खलल पैदा हुआ था, जिसका इजाला करने के लिए एसएसपी श्रीनगर और डीएसपी अमली मैदान में उतरे और जहाँ कहीं भी खामियां थी उसे पूरा दूर करने की कोशिश की जा रही है। पिछली बार जो हमने एक स्टोरी की थी कि कई ऐसे पैसेंजर्स हैं जिनको शाम के टाइम मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, तो ऐसे में मौके पे एसएसपी साहब ने ये कुछ अहकामात सादिर किए कि जो हमारे ट्रांसपोर्ट हजरात है उनसे बातचीत करके ये फ़ैसला किया गया कि जहाँ कहीं भी कमी है गाड़ियों की तो उन्हें पूरा किया जाएगा और किसी पैसेंजर को किसी रूट पे इंतज़ार करने की ज़रूरत नहीं है, उसे आराम से गाड़ी मिल जाएगी। जहाँ पे कमी थी वहाँ पे मज़ीद गाड़ियाँ बढ़ाने का वादा किया गया। हमारे ट्रांसपोर्ट से जुड़े हुए कुछ अहदेदारान हमारे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं। हम कोशिश करेंगे कि ये जानने की कोशिश करेंगे कि आया क्या वाकई अब लोगों को किसी मुश्किल में नहीं पड़ने दिया जाएगा। तो इस ज़िम्न में हम इनसे बात करेंगे और देखेंगे कि क्या वाकई ऐसा होगा। पहले हम आपका तारुफ लेंगे, उसके बाद आपसे सवालात का सिलसिला शुरू हो जाएगा। अपना तारुफ दीजिए आप। मैं फेरोज़ अहमद वेस्टर्न मोटर ट्रांसपोर्ट कंपनी का चेयरमैन हूँ और जहाँ इस वेस्टर्न एरिया में जितने भी रूट्स पड़ते हैं इनके लिए हम गाड़ियाँ मैसर रखते हैं। एसएसपी साहब ने जो हाई कोर्ट ऑर्डर इम्प्लीमेंट किया है, इससे पहले हमारे रोज़गार सोमू वालों ने मुतासिर किया है। हमारी गाड़ियाँ 500 गाड़ियाँ हमारे तादाद थी और 200 गाड़ियाँ चलती थी, 300 हम बिठाते हैं क्योंकि हमारे पैसेंजर्स ज़्यादा पसंद करते हैं सोमू को, इसलिए सोमू ही ज़्यादा चलते हैं। वो शब खून करते हैं हमारे इनकम पर, हमारे ट्रांसपोर्ट पर। मगर जो अभी कदम उठाए हैं मुज़फ़्फ़र शाह साहब एसएसपी साहब ने, तो हम उसका वेलकम करते हैं, उसके काम का। उसने सोमू रुकाए हैं, जो डिस्ट्रिक्टों से आ रहे हैं वो रुकाए हैं फ्रूट मंडी से जनरल बस स्टैंड पर और पंथा चौक पर। इस अमल से, इस कार्रवाई से हमारा रोज़गार बढ़ गया, हमारी गाड़ियाँ बढ़ गई। हमारे जहाँ हमारे 30 गाड़ियाँ लगती है वहाँ हमारी 50 गाड़ियाँ आजकल चलती है। हमारे ड्राइवरों का रोज़गार बढ़ गया, हमारे ट्रांसपोर्टरों का रोज़गार बढ़ गया और लोगों को हम बेहतर से बेहतरीन फैसिलिटी करने में लगी हुई है। जैसा कि मैं कहूँगा, नारबल रूट पर हमारी पहले चलते 5-6 गाड़ियाँ, अब 15 गाड़ियाँ हमने डाल दी हैं। सुबह सवेरे नारबल से 7:15 बजे हमारी पहली गाड़ी निकलती है, उसके बाद फिर 15 मिनट से वो वहाँ से निकलते हैं। श्रीनगर से हम 7 बजे गाड़ियाँ निकालते हैं नारबल के लिए, वो चलते हैं आधा घंटे के बाद। शाम के वक्त 4-5 बजे से साढ़े 6 बजे लास्ट हमारी गाड़ी निकलती है जहांगीर चौक से। इसी तरह पंजीनारा में हमारी 10 गाड़ियाँ चलती हैं, तो वहाँ पहली गाड़ी निकलती है 8 बजे, श्रीनगर से निकलती है 7:30 बजे। शाम के टाइम बेहतरीन से बेहतरीन सहूलियत हम मैसर रखते हैं। 6:30 बजे लास्ट हमारी गाड़ी निकलती है जहांगीर चौक से। इसी तरह जो मंडी जहाँ पर जनरल बस स्टैंड है, हमने वहाँ नॉन स्टॉप गाड़ियाँ रखी हैं, 50 गाड़ियाँ नॉन स्टॉप रखी हैं, सिर्फ मुलाजमों के लिए और हस्पतालों के लिए। सोरा हस्पताल के लिए हमने जनरल बस स्टैंड से गाड़ी रखी है जो 10-10 मिनट के बाद निकलेंगी।
इसी तरह हमने हडवन SMS अस्पताल के लिए हमने गाड़ियाँ रखी है जनरल बस स्टैंड से, जो सुबह 7 बजे से निकलेंगे 10-10 मिनट के बाद, और वहाँ से भी SMS अस्पताल से भी लास्ट गाड़ी निकलेंगे 7 बजे। इसी तरह जो हमारी गाड़ियाँ चलेंगी फ्रूट मंडी नॉन स्टॉप, इसी तरह सोरा से वो भी नॉन स्टॉप चलेंगी गाड़ियाँ, और ये मंडी और हेडवन वो भी नॉन स्टॉप गाड़ियाँ चलेंगे। इस तरह से हमारा जो रोज़गार भी बढ़ गया है और लोगों को भी फ़ायदा हुआ। शाम 7:30 बजे या 7 बजे 7:30 बजे हमारी गाड़ियाँ निकलती हैं बटमालू से। तो लोगों को हमारे साथ ताउन करना चाहिए, लोगों को उधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं है। हम लेट आवर्स तक सारे स्टॉपों पर गाड़ियाँ मैसर रखेंगे। साहब एक सवाल है यहाँ पे, आपकी जो गाड़ियाँ चलती है अक्सर बेशतर हम देखते हैं कि लोग ये जो सोमो के बगैर जो गाड़ियाँ चलती है, टाटा गाड़ियाँ जो चलती है, इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि लोग सफ़र करते हैं कि ये गाड़ी जो है स्टॉप के बाद स्टॉप पे रुकती जाती है, जिसकी वजह से लोग काफ़ी उकता जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। आपके ड्राइवर हज़रात जो है वो काफ़ी टाइम लगाते हैं इसमें, तो इसमें कोई इंस्ट्रक्शंस अपने ड्राइवर्स को क्या आपने दी है कि जो ये मुश्किल पैदा करता है कि ड्राइवर हमारे पैसेंजर्स के लिए, तो उसका इलाज क्या है आखिरकार? जहाँ तक टाइम लगाने का मतलब है कि हमने उन रूटों पे जो फास्ट सर्विस चाहते हैं वहाँ हमने नॉन स्टॉप गाड़ियाँ रखी हैं, जैसे कि मंडी से, और मंडी से सोरा अस्पताल, और मंडी से SMS अस्पताल। इसी तरह हमने एक और नई सर्विस स्टार्ट की है जो SMS अस्पताल से जाएंगे पंथा चौक, बरात से जाएंगे रामबाग, सनत नगर, बाईपास। लोगों को हम फैसिलिटी देने के लिए तैयार है। और एक मसला पहले था कि जो सोमूज आते हैं श्रीनगर के अंदर, श्रीनगर के सड़कों में इतनी कैपेसिटी नहीं है कि वो इतने लोड उठाएंगे। जब SSP साहब ने वहाँ बंद किया है सोमू को, आजकल ट्रैफिक स्मूथली चलते हैं, यहाँ कोई ट्रैफिक जामिंग नहीं है, किसी जगह रुकते ही नहीं है। हर जगह हमारी गाड़ियाँ रवान दवा हैं। 10-15 मिनट के बाद हर एक पैसेंजर को गाड़ी मिलती है, हर एक रूट को मिलती है गाड़ियाँ। मेरे साहब एक और बात है, ये है कि माशाल्लाह हम कश्मीर से ही सारे बंदे वाबस्ता है। जो ये आवारा ड्राइवर हजरात जिनको आप कहते हैं, उनकी गाड़ियाँ हैं, एक तो उन्हें परमिट दी जाती है कि किसी रूट पे चलने की, लेकिन उसके बाद ये भी देखा जाता है कि उनके पीछे भी एक फैमिली है, वो भी घर वाले हैं। क्या ऐसा कोई इत्तेफाक नहीं हो सकता है आप लोगों में कि आप उन गाड़ियों को भी एडजस्ट करो ताकि प्रॉपर वे में यहाँ शहरी श्रीनगर का ट्रैफिक चले, या शुमाली कश्मीर की तरफ जाने वाला ट्रैफिक, या जनूबी कश्मीर की तरफ जाने वाला ट्रैफिक जो है ये बाइत्तेफाक की राय सभी रूट्स पे चले और किसी को कोई प्रॉब्लम ना हो? जहाँ तक ये मसला है, हुकूमत ने 2 तरह के यहाँ दे दिए परमिट। एक दे दिया स्टेज कैरेज और दूसरा दे दिया कंट्रैक्ट कैरेज। कंट्रैक्ट कैरेज दे दिया टूरिस्टों के लिए या कोई गाड़ी हायर करेंगे इसके लिए। यही परमिट है सोमू के लिए। सोमू तो टैक्सी है, वो स्टेज कैरेज ऑपरेट करते हैं इनलीगल तरीके से, क्योंकि हाई कोर्ट ऑनरेबल हाई कोर्ट ने उनको बैन लगाया। तो हम देंगे, अगर किसी जगह कोई प्रॉब्लम है हम वहाँ उनको फैसिलिटेट करेंगे, फास्ट सर्विस देंगे, जिस तरह से आवाम चाहेंगे उस तरह से देंगे। मगर वो टैक्सी है, टैक्सी परमिट उनको ऑपरेट करना है टैक्सी की तरफ से, उनको ऐसे स्टेज कैरेज की तरफ नहीं चलना चाहिए। एक और मसला है यहाँ पे वादी कश्मीर में, ये भी मसला है कि हर एक यहाँ पे आदी हो चुका था कि बटमालू आके उसे गाड़ी मिलती है। आज बटमालू आके जब आता है, बंदा आता है, मैंने पिछली बार भी ये मसला छेड़ा था
جس شخص کو ان بٹوین کسی راستے میں جانا ہے، آپ کی گاڑی جاتی ہے یہاں سے پارم پورہ میں پیسنجر نیچے اتر جاتا ہے، اس سے آگے وہاں سے گاڑی یہاں سے نہیں نکلتی ہے جو آگے جائے گی۔ مسئلہ یہ ہے کہ جو ناربل والی گاڑیاں ہیں جو انٹر کنیکٹڈ ہے باقی علاقوں سے، عمر آباد ہے، شالٹینگ ہے، پنجی نارا ہے یا کوئی اور علاقہ ہے، وہاں پہ گاڑی چھوڑتی ہے۔ یہاں پہ جب پیسنجر کھڑا ہو جاتا ہے اس سے آپ پارم پورہ کی سروس تک دیتے ہیں اور وہاں سے اس کو دوسری گاڑی لینی پڑتی ہے، جبکہ ناربل والی گاڑی جو ہے وہ فل آتی ہے، اس میں کیپیسٹی نہیں ہوتی ہے۔ کیا کوئی ایسی سروس جو آپ کے پارم پورہ سے خالی ناربل تک جائے اور وہاں سے لوٹ کے آئے، تاکہ یہ جو پیسنجر ہے جسے ان بٹوین جانا ہے، اس سے وہ اگر آپ کی سومو کو ہاتھ دیتا ہے تو آپ کا سومو ڈرائیور اس سے کہتا ہے کہ مجھے ماگم جانا ہے، میں آپ کو بیچ میں نہیں اٹھا سکتا ہوں، اگر آپ نے آپ چڑھنا ہی ہے آپ کو کرایہ برابر ماگم تک کا دینا پڑے گا۔ اس کا نوٹس لیا ہے کیا آپ نے؟ جناب، جہاں تک یہ مسئلے کا تعلق ہے، ہماری گاڑیاں یہاں سے نکلتے آدھا گھنٹے کے یا 15 منٹ کے بعد ہر روٹ پر چلتے ہیں۔ ناربل کا جہاں تک مسئلہ ہے وہ ان بٹوین پڑتے ہیں جنرل بس اسٹینڈ کی طرف سے۔ ہماری گاڑیاں یہاں سے جائیں گے جنرل بس اسٹینڈ میں بھی اس کو سواری اٹھانی ہے، کمرواری میں بھی اس کو اٹھانی ہے اور ڈراپ کرنا ہے، یا ہر ایک اسٹیشن پر ڈراپ بھی کرتے ہیں، اٹھاتے بھی ہیں اور ڈراپ بھی کرتے ہیں۔ اس گاڑی میں HMT والے بھی چڑھتے ہیں، ناربل والے بھی چڑھتے ہیں، ان کو فیڈ کرتے ہیں، کمرواری والے بھی فیڈ کرتے ہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ ہاں، فروٹ منڈی کے بعد ناربل کے لیے بڑی بس بھی جاتی ہیں، سوموز بھی جاتے ہیں، ہماری گاڑی بھی جاتے ہیں۔ اگر ان کو کوئی پرابلم ہے تو لوگوں کو ہمارے ساتھ کنیکٹ کرے تو ہم ان کو لیے فیسلٹیٹ کریں گے وہاں سے بھی۔ فی الحال کیا ناربل کے لیے کوئی مزید گاڑی بڑھا دی ہے آپ نے؟ ہاں، پہلے تو 5-8 گاڑیاں چلتی تھی، جب یہ سومو وومو بند ہو گئے ہم نے وہاں 15 گاڑیاں ڈالی ہے اور ٹائم ٹیبل بھی فریم کیا ہے۔ وہاں کے لوگوں کو اگر چینج اس میں بھی چاہتے ہیں وہ ہمارے آفس میں آ جائیں تو ہم ان کو اچھے سے اچھے سروس دیں گے۔ اور بھی مزید جو یہاں پہ سرکار کی جانب سے یا کورٹ نے فیصلہ لیا ہے کہ گاڑیاں نہیں چلے گی اب ان روٹس پہ، تو آپ کا یہ کہنا کہ اس سے روزگار پہ بھی اضافہ ہوا، جو آپ کی مشکلات تھی وہ بھی دور ہونے لگی آہستہ آہستہ، تو ایسے میں آپ کو لگتا ہے کہ یہ ایک صحیح فیصلہ ہے؟ یہ بہت اچھا قدم اٹھایا ہے گورنمنٹ نے۔ پہلے ہماری آمدنی بہت کم تھی، ہم رینیو نہیں کر سکتے ہیں اپنے ڈاکومنٹس۔ انشورنس ہم کو دینا ہے سال بھر کے لیے 40,000 روپیہ، یہ افورڈ ہم نہیں کر سکتے ہیں۔ اور ہمارے ڈرائیور کو ایک مزدور لیتے ہیں 800-900 روپیہ، ہمارے ڈرائیور 400-500 روپیہ لیتے ہیں، اس کی بھی آمدنی بڑھ جائیں گی، اس کی بھی فیملی پیچھے ہے تو وہ بھی کھانے پینے کے لائق ہو جائیں گے۔ ہمارے ٹرانسپورٹر جو ہے وہ افورڈ نہیں کرتے ہیں مارکیٹ۔ اب جب آمدنی بڑھ جائیں گے مارکیٹ میں وہ اچھے رہیں گے، عزت دار رہیں گے، اور دوسری بات ہے جو انشورنس وہ بھی آ جائیں گے، آمدنی بڑھ جائیں گے، وہ گاڑیوں میں بھی ڈاکومنٹس کریں گے۔ فیروز صاحب، کیونکہ ساری عوام دیکھ رہی ہے یہ پروگرام، تو یہ بتائیے کہ اگر کسی پیسنجر کو کوئی پرابلم ہو جائے، کوئی ایسا فون نمبر جس کے ساتھ وہ رابطہ قائم کر سکے، فار ایگزامپل یہاں پہ شام کو کوئی لیڈی ہے اس کو ٹرانسپورٹ اویلیبل نہیں ہے، تو آپ کو تاکہ کال کرے کہ انہیں بھی کوئی پرابلم نہ ہو جائے، آپ کو کال کرے تو امیجیٹلی آپ اس کے لیے کوئی ایسی گاڑی نکال سکتے ہیں جہاں پہ پیسنجر بھی سفر نہ کرے اور آپ بھی مطمئن ہو جائیں۔ جہاں تک شام کا ٹائم، یہ پیک آور ٹائم ہے، صبح اور شام، ہمارے آفس بیئررز بٹمالو میں خود ڈیوٹی دیتے ہیں، میں بھی دیتا ہوں 7 بجے 7:30 بجے تک ہم دیتے ہیں بٹمالو میں ڈیوٹی، اور جہانگیر چوک پر بھی ہمارے ملازم لگی ہوئی ہیں۔ اگر کسی پیسنجر کو بھی کوئی گاڑی نہیں ملتی ہے وہ ہمارے ساتھ رابطہ کرے۔ میں اپنا نمبر دوں گا 91494867
56 وہ ہمارے ساتھ رات بھر کا کوئی بھی پرابلم ہو, یہ ٹائم ٹیبل کا پرابلم ہو یا گاڑی نہ مل جائیں گے کسی روڈ پر, ہم ان کو گاڑیاں مہیا رکھیں گے. ناظرین, فیروز صاحب جنہوں نے واضح کر دیا کہ جو کورٹ کا فیصلہ ہے وہ ان کے اعتبار سے ان کے لیے بھی فائدہ مند ثابت ہوگا اور اس پہ عمل کرنے کی کافی ضرورت ہے. ایس ایس پی ٹریفک مظفر صاحب اس میں لگے ہوئے ہیں, ڈی ایس پی غلام حسن ساتھ ہیں ان کے, تو ان کی کوشش رہتی ہے. کئی دنوں سے ہم مسلسل دیکھ رہے ہیں کہ کوئی کورٹ کے حکم کی عدولی تو نہیں ہو رہی ہے. تو ایسے میں جو یہ ڈرائیور حضرات ہے ان کا ماننا ہے کہ یہ کافی مطمئن ہے. باقی جو الیگل روڈز گاڑیاں چلتی ہے روڈز پہ, ان کو بھی چاہیے کہ وہ کسی بھی طریقے سے ان سے رابطہ قائم کرے. اس مسئلے کا بھی حل دیکھنا ہے کیونکہ وہ بھی اسی قوم کے ہمارے اپنے معمار ہے. ان کا بھی روزی روٹی پہ ہم نہیں چاہتے ہیں کہ ان کے روزی روٹی پہ بھی ہاتھ پڑے. لیکن دیکھنا یہ ہے کہ جو آپ کورٹ کی عدولی کر رہے ہیں وہ یہاں کی سرکار نہیں مانے گی. چاہے آپ کچھ بھی کر لو, اس ضمن میں اتفاق کرنا بہت ضروری ہے تاکہ ان لوگوں کے لیے بھی حل ڈھونڈا جائے جو اس طرح کے ڈرائیور حضرات عام طور پہ روٹس پہ چلتے ہیں. فی الحال فیروز صاحب نے یہاں پہ عوام کو یہ یقین دہانی کروائی کہ اب کسی قسم کی بھی کمی محسوس نہیں کریں گے پیسنجرز. گاڑیاں دستیاب رکھی گئی ہے اور جو اضافی گاڑیاں چلتی ہیں اب ان سے بھی یہاں کے پیسنجرز کو سہولیت بہم ہوگی. اس کے علاوہ جو ہم نے ان کو سوال کیا, اکثر و بیشتر ہمارے پیسنجرز یہ ہمیں سوال کرتے ہیں کہ جو ٹاٹا گاڑی والے ہیں وہ گھنٹوں بھر چلتے ہیں اس روٹ پہ جب تک ہمارا پیسنجر جو ہے وہ کافی تنگ آ جاتا ہے. اور اس کے لیے انہوں نے نان سٹاپ گاڑیاں جو ہے وہ نکالی ہے جو عوام کے لیے کافی فائدہ مند ثابت ہوں گی. اور اس کے علاوہ اگر کسی پیسنجر کو کوئی مجبوری ہے یا کوئی مشکل ہے تو فیروز صاحب نے ان کے لیے اپنا نمبر بھی دے دیا. آپ ڈائریکٹلی بنا کسی جھجک کے ان کو کال کیجئے تاکہ آپ کی مشکل جو ہے وہ آسان ہو جائے. میں ہے جاوید, دا وائس آف کشمیر اور کشمیر آن لائن کے لیے.